अगर दुनिया में किसी फल की सबसे ज्यादा अगर कोई अफादियत है तो बिलाशुबा वो खजूर ही है। दिल की सेहत को बहुत बेहतर करती है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है, कैंसर से भी बचाती है, मर्दाना ताकत में बहुत इजाफा करती है, हड्डियों के भुरभुरेपन को रोकती है, हड्डियों को टूटने से बचाती है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का मेरा जो मौजू है वो है खजूर के बारे में। खजूर खाना सुन्नत नबवी है। खजूर को घर में रखना बाइस बरकत है, इसको खाने से सवाब भी होता है। और अफादियत इतनी ज़्यादा कि अगर दुनिया में किसी फल की सबसे ज़्यादा अगर कोई अफादियत है तो बिलाशुबा वो खजूर ही है। ये ऐसी चीज़ है, ज़ाहिर है अगर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये शौक़ से खाई है तो इसमें फिर हिकमत भी होगी और अफादियत भी होगी और सवाब भी होगा और जायका भी होगा, तो सारी चीज़ें इसमें मिल जाएंगी। तो रमज़ान का मुक़द्दस महीना, रमज़ान में जो रोज़ा खोलना है वो सुन्नत से खोलें तो सवाब और बढ़ जाता है। और ये ऐसा फल है जो फ्रेश फ्रूट भी है और ड्राई फ्रूट भी है। कैसा कमाल है। तो आज के इस वीलॉग में मैं आपको इसके फ़ायदे भी बताता हूँ और तरीका इस्तेमाल भी बताता हूँ कि हामला ख़वातीन ने कैसे इस्तेमाल करना है, बूढ़ों ने कैसे इस्तेमाल करना है, एनीमिया की कमी वालों ने कैसे इस्तेमाल करना है, जिनको कमज़ोरी है, जिनसी कमज़ोरी जिनकी है उन्होंने कैसे इस्तेमाल करना है। ये सारा कुछ ये आपको मैं बताता हूँ, इसका तरीका इस्तेमाल भी बताता हूँ और रोज़ों में इसका इस्तेमाल बेहतरीन क्या है वो भी आपको मैं बताऊँगा जी। इसमें वाफर मिकदार में फाइबर पाया जाता है, पोटाशियम पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, मैंगनीज पाया जाता है, कॉपर पाया जाता है, विटामिन B6 पाया जाता है, प्रोटीन और आयरन भी वाफर मिकदार में पाया जाता है। और अगर हम इसके फ़ायदे गिने तो ये कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाती है, दिल की सेहत को बहुत बेहतर करती है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है, कैंसर से भी बचाती है, मर्दाना ताकत में बहुत इजाफा करती है, हड्डियों के भुरभुरेपन को रोकती है, हड्डियों को टूटने से बचाती है और उन्हें मजबूत करती है। जोड़ों के दर्द, जिनको जोड़ों के दर्द का मसला है उनके जोड़ों के दर्द ठीक करती है, हमारे चेहरे पर निखार लाती है, दमे की जो अलामात हैं उनमें कमी लाती है, कब्ज़ से निजात दिलाती है, फ्री रेडिकल्स का खात्मा करती है। हमारे जिस्म में, आपको मैंने मुख्तलिफ व्लॉग्स में पहले बताया हुआ है, फ्री रेडिकल्स पैदा हो जाते हैं जो हम इस्तेमाल शुदा तेल की वजह से, जैसे आजकल हम बाजारी समोसे पकौड़े खा लेंगे तो उसकी वजह से फ्री रेडिकल्स जिस्म में पैदा हो जाते हैं जो कैंसर का बायस बनते हैं। ये उन फ्री रेडिकल्स को ख़त्म कर देता है, ये उनको खजूर ख़त्म करती है। उनकी फ्री रेडिकल्स की वजह से हमारे जो सेल डैमेज होते हैं, अंदर जिस्म में जो सोजिश हो जाती है, जो इन्फेक्शन होती है, ये उसको अंदर से ठीक करती है, रिपेयर करती है। ऐसे कमाल फ़ायदे हैं इसके। खून की कमी को दूर करती है, रंग सुर्ख और सफ़ेद कर देती है, जो एनीमिया की कमी का शिकार है उनके लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है। डिप्रेशन और ज़हनी तनाव को कम करती है, आपका मूड अच्छा करती है, खुशगवार करती है, बिनाई को ठीक करती है, नज़र की कमज़ोरी जो है उसको ठीक करती है, आंखों की सेहत के लिए अच्छी है, हमारी आंखों में मोतिया उतर आता है उसको ठीक करती है। ये जो पलकों के पट्टे हैं, पुतलियाँ हैं, इनके पट्टे कईयों के कमज़ोर हो जाते हैं और ये हर वक्त गिरी रहती हैं, तो ये उनको भी ताकत देती है, क्योंकि ये सारा दिन इन्होंने पुतलियों ने ऊपर नीचे होना है और कितने सालों से हो रही है। तो ये पट्टे जो हैं ये बड़े मजबूत होने चाहिए, एक स्टेज पे ये कमज़ोर हो जाते हैं, ये उनको भी ठीक करती है। फिर हमें मीठा खाने की क्रेविंग होती है, तलब होती है, तो हम ये जो बाज़ारी जो चीनी और जो मीठे खाते हैं मसनूई मिठास वाले, ये बाज़ारी जो चीनी है ये हम इस्तेमाल करते हैं, ज़ाहिर है इसमें तो कुदरती मिठास है, तो वो मसनूई मिठास है जो हमने खुद पैदा की हुई है, तो वो नुकसानदेह है सेहत के लिए, ये उसकी निस्बत बहुत बेहतर है। तो ये खाएंगे तो आपको उस मीठे की तलब नहीं होएगी, नतीजा क्या कि आपकी सेहत बेहतर होएगी। फिर सांस की एलर्जी से निजात दिलाती है, ब्लड प्रेशर को मतवाजन करती है, इसमें पोटाशियम पाया जाता है। फिर हमारे ये बुज़ुर्गों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, ये उन्हें ज़रा सी भी चोट लगती है उनकी हड्डियाँ बड़ी कमज़ोर हो जाती हैं, बच्चों के लिए बड़ी ज़रूरी है। हमारे बच्चे आजकल कोला ड्रिंक्स पीते हैं, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, वो हड्डियों की कैल्शियम खा जाते हैं। तो अगर हम ये उनको देना शुरू कर दें
تو ان کی ہڈیاں مضبوط ہونا شروع ہو جائیں گی، بھربھرے پن سے بچ جائیں گے۔ یہ نہیں ہوتا کہ بچے تھوڑا سا کھیلیں، ذرا سا گر پڑے سائیکل سے، چوٹ لگ جائے، ہڈی ٹوٹ جاتی ہے، ایسے نہیں، یہ اگر کھائیں گے تو نہیں ہوئے گی جی۔ معدے اور بڑی آنت میں ہمارے جو دوست بیکٹیریا ہیں ان کی آبادی کو، ان کی تعداد کو، فوج کو بڑھا دیتی ہے، اور جو دشمن بیکٹیریا، نقصان دہ بیکٹیریا ان کو ختم کر دیتی ہے۔ تو اب آ جاتے ہیں ہم افطار میں۔ اگر اس کا آپ سب سے بہترین افطار چاہتے ہیں نا، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ دوپہر کے ٹائم 3 کھجوریں بھگو دینی ہیں آپ نے پانی میں، 1 گلاس پانی میں 3 کھجوریں بھگو دیں، اور افطاری کے ٹائم اسے گرائنڈ کر لیں، گرائنڈ کریں، اور وہ جو شربت بنے گا نا وہ اس کلاس کا شربت بنے گا۔ یہ جو آپ بازاری رنگ برنگے مشروبات پیتے ہیں، جو بیوریج کولا ڈرنکس پیتے ہیں، جو برائے نام جوس پیتے ہیں جس میں پھل نام کی کوئی شے نہیں ہے، ان سے ہزاروں گنا بہتر یہ چیز ہے۔ یہ آپ کا چونکہ 12-13 گھنٹے کا فاقہ ہے، اس کے بعد آپ نے اگر یہ پی لیا ہے نا تو یہ آپ کے معدے کو ایسا سیٹ کرے گا، آپ کے چہرے پہ ایسی سرخی لائے گا، آپ کو اتنی توانائی دے گا کہ آپ کو وہ شیش بازاری شربت جوس نام نہاد وہ چیزیں نہیں وہ فائدہ دے سکیں گے جو یہ کھجور کا شربت آپ کو دے گا۔ تو برائے مہربانی کھجور کے شربت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، خاص طور پہ رمضان میں۔ اگر آپ نے اس پورے رمضان میں یہ کھجور کے شربت کا صرف 1 گلاس روزانہ پی لیا، ان میں سے کوئی سی کھجور لے لیں، یہ آپ کو میں کھجوروں کی پہچان علیحدہ سے بتاؤں گا کہ کون سی کھجوریں کھانے والی ہیں، کون سی نہیں کھانے والی، کون سی ایکسپائر ہو گئی ہوئی ہیں، کون سی خراب ہو گئی ہوئی ہیں، یہ بھی آپ کو میں بتاؤں گا اگلے ویلاگ میں، کیونکہ یہ ویلاگ لمبا ہو رہا ہے تو آپ کو ان کی پہچان بھی بتاؤں گا۔ لیکن آپ کو ابھی آپ نے کیا کرنا ہے کہ کھجور کا شربت آپ نے پینا ہے۔ اور وہ لوگ جو میرے سے بار بار پوچھتے ہیں کہ ہمارا وزن کم ہے، ہم پتلے ہیں، سوکڑے کا شکار ہیں، دبلے پتلے ہیں، تو ہم نے اپنا وزن بڑھانا ہے، ان کے لیے کمال چیز ہے وہ کھجور۔ یہ والی جو کھجور ہے، یہ سافٹ والی ایرانی، اس کا آپ نے ملک شیک پینا ہے۔ ملک شیک کیسے پینا ہے کہ دودھ میں آپ نے 3 کھجوریں بھگو دینی ہیں 1 گلاس دودھ میں۔ اگر اور پہلے یہ کھجور آپ نے افطاری کے بعد آپ نے کھا لینی ہے۔ یہ اگر تو کھٹی ہو رہی ہے، یہ آپ کو میں اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا، ایرانی کھجور 1 نمبر کی پہچان بھی بتاؤں گا۔ تو اگر کھجور کھٹی نہیں ہو رہی ہے تو آپ نے اسے دودھ میں بھگونا ہے، اگر کھٹی ہوگی تو دودھ پھٹ جائے گا، وہ خراب ہو جائے گا، وہ پینے والا نہیں ہوگا۔ تو آپ نے 3 کھجوریں گٹھلیاں نکال کے اس میں بھگو دینی ہے۔ افطاری کے وقت اس میں 2 کیلے ڈالنے ہیں اور اس کو بلینڈ کرنا ہے، چینی نہیں ڈالنی، اور آپ نے وہ شیک پینا۔ تو آپ کو رمضان میں ہی آپ کا جسم سڈول بھرا بھرا خوبصورت ہو جائے گا، آپ کی جو کمزوری ہے وہ دور ہو جائے گی، ہر قسم کی کمزوری دور ہو جائے گی۔ تو یہ تو ان کے لیے ایک ہو گیا۔ اور جو کھجور کا جوس بتایا وہ تو ہر ایک کے لیے اچھا ہے، بچے، بڑے، بوڑھے، حاملہ خواتین، بہنیں، مائیں، سب کے لیے بہت اچھا۔ پھر وہ حاملہ خواتین جو انیمیا کا شکار ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے، انہوں نے بھی اسی کھجور کا ملک شیک بنانا ہے، دودھ میں بھگو کے اس کا ملک شیک بنانا ہے، لیکن انہوں نے کیلے نہیں ڈالنے، تو وہ بھی اس کو لے سکتی ہیں۔ تو یہ اس طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ پھر ایک اور بھی کام آپ کر سکتے ہیں کہ روزے ختم ہو گئے تو آپ اس کی پیسٹ بنائیں، اندر بادام ڈالیں، کاجو ڈالیں، پستے ڈالیں، اس کی پیسٹ بنا کے اس کا حلوہ سا بنائیں اور وہ 2 چمچ کھا لیا کریں دودھ کے ساتھ رات کو، اور آپ کی ہر قسم کی کمزوری کا خاتمہ، ہر قسم کی کمزوری کا خاتمہ۔ یہ چند نسخے ہیں۔ باقی لینی کون سی ہے، کہاں سے لینی ہے، ریٹ کیا ہے، 2 نمبری کیا کیا ہے، یہ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے اپنے میزبان محسن بھٹی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔